नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बना अलहिमना रुश्दना व अइज़ना मिन शुरूरि अंफुसिना अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन warzuqna इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन warzuqna इज्तिनाबा अल्लाहुम्मा इरहमना बिल कुरआनिल अज़ीम वजअल लना इमामन व नूरन व हुदन व रहमा अल्लाहुम्मा ज़क्किरना मिन्हु मा नसीना व अल्लिमना मिन्हु मा जहिलना वरज़ुक़ना तिलावतहु आना अल-लैल व अतराफ़ अन-नहार वजअल लना हुज्जतन या रब्बल आलमीन आमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। आज जो है वो हम पारा 9 करेंगे, ठीक है। इससे पहले जो है वो हम ये देख रहे थे कि हमारी जो कंटिन्यू है सूरा वो है सूरह आराफ, ठीक है। अब सूरह आराफ में हमने देखा कि जो पिछला हमारा पारा था उसमें हमने ये देखा था कि कुछ कौमों का तस्करा जो है वो हमने देखा, ठीक है, जिसमें हमने कौम नूह का तस्करा देखा, कौम हूद का तस्करा देखा कि किस तरह से उन्होंने क्या क्या किया और फिर किस तरह से जो है वो अल्लाह ताला ने उनको तबाह बर्बाद किया। इसी तरह से हमने कौम सौले का देखा, कौम लूत का देखा कि अल्लाह ताला ने किस तरह से उनकी क्या रवैया थी और फिर अल्लाह ताला ने उनको किस तरह से जो था वो सफ़ह हस्ती से मिटा दिया। सेम इसी तरह इस पारे में भी जो है वो पहला जो रुकू है, ठीक है, ये सूरह का 11वां रुकू है, आयत नंबर 85 से लेकर 93 तक है, ठीक है। और पारे का पहला रुकू है, सूरह का ये 11वां रुकू है। इसमें भी आप देखेंगे कि हमें जो है वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम है, उनकी कौम का जो है वो उनकी सरकशी और उसका अंजाम जो है वो हमें इसमें नजर आएगा। सबसे पहले अगर आप देखेंगे आयत नंबर 85 में, ठीक है, तो इसमें ये बताया जा रहा है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कौम को जब अल्लाह ताला की बंदगी की दावत दी और उन्होंने आगे से क्या किस तरह से जवाब दिया। और ये जो कौम शुएब थी, इनका जो एक खामी कहें या एक जो इनका जो एक गुनाह कहें कि वो क्या था, एक एडिशनल एक ऐसी चीज थी जिसमें ये लोग मुलव्विस थे। तो ये लोग क्या करते होते थे, ये लोग नाप तोल में कमी करते होते थे, ठीक है। और इसी तरह से एक दूसरा बड़ा एक इनका जो जुर्म होता था वो क्या होता था कि ये लोग लूट मार करते होते थे। जितने भी ये काफले तिजारती काफले वगैरह जाते थे ये उसको ये लूटते होते थे और कत्लो गारत और ये सारा कुछ इनकी ये वाले मामलात थे। अब जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने इनको इन सारी चीजों से बाज रहने की तलकीन की तो इनकी कौम ने क्या किया कि बजाय इस बात के कि वो उनकी बात मानते, उल्टा उनको ये धमकी दी कि ऐ शुएब अगर तुमने हमें जो है वो इन सारी चीजों का जो कहा दोबारा तो फिर ये होगा कि हम तुम्हें इस बस्ती से निकाल देंगे, तुम्हें भी और जो तुम्हारे साथी हैं उनको भी। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की दावत को जो है वो रद्द कर दिया गया, ठीक है। और उनको ये कहा गया कि भाई जो अपने बाप दादा के जो अकायद हैं, जो उनके नजरियात थे या जो रस्मों रिवाज थे उनको जो है वो फॉलो करो बजाय इसके कि नई चीजों में पढ़ो। तो ये उनकी आगे से कौम का जवाब था। उसके जवाब में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा कि अल्लाह ने हमें हक की राह दिखा दी है, अब हम हरगिज़ भी इस राह को नहीं छोड़ेंगे। तो जब उनकी कौम जो थी उसने बात को नहीं माना, उसने बिल्कुल ये हदों को क्रॉस कर दिया, तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से उनके लिए सजा आई। और वो सजा क्या थी कि पूरी कौम को जो है वो ज़ल्ज़ले की जो एक मुसीबत थी उसने गिरफ्तार कर दिया और सबको तबाह बर्बाद कर दिया। इसी रुकू में आप देखेंगे आयत नंबर 92 में अल्लाह ताला ने ये बताया कि जो भी कौमें अल्लाह ताला को हुक्म नहीं मानती हैं तो फिर अल्लाह ताला एक सर्टेन पॉइंट एक ऐसा आता है कि जब अल्लाह ताला जब उन लोगों के लिए अज़ाब का फैसला हो जाता है तो वो फिर अज़ाब ऐसा होता है कि अल्लाह ताला उनको ऐसे जो है वो रेस कर देता है, ऐसे सफ़ाए हस्ती से मिटा देता है जैसे कि ये लोग पहले थे ही नहीं। यहाँ पे ये हमारा रुकू कंप्लीट होता है। अगला जो हमारा रुकू है वो है आयत नंबर 94 से लेकर 99 तक।
अब इसमें हम ये देखेंगे कि अल्लाह ताला जो है वो ये जो छोटे छोटे जब भी किसी कौम के लिए उसके जो इबरतनाक अंजाम होता है उसका फैसला हो जाता है, तो उससे पहले हमने पहले भी ये देखा था कि अल्लाह ताला ना छोटे छोटे अजाब जो है उसकी सूरत में छोटे छोटे अजाब भेजते हैं ताकि ये कौम के अंदर थोड़ा सा खौफ पैदा हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पे यही चीज बताई जा रही है कि अल्लाह ताला ने जब छोटे छोटे थोड़े थोड़े अजाब जो है वो उनमें मुब्तला किया, तो उसका रीजन क्या था कि ये लोग अपने नबी की जो दावत है उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाए। अब यहाँ पे आयत नंबर 95 और 96 में देखें, यहाँ पे ये बताया गया कि ये जो अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ कि छोटे छोटे अजाब अल्लाह ताला की तरफ से आए, तो उन कौमों ने क्या किया कि उन चीजों से उन्होंने सबक हासिल नहीं किया, ना ही अपनी इस्लाह की। तो फिर क्या हुआ, फाइनली अल्लाह ताला ने फिर क्या किया कि उनको फिर अजाब से या हिलाकत से जो था वो दो चार किया। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये भी बताया कि अल्लाह ताला ने उन पर कोई जुल्म नहीं किया था। अगर तो वो कौमें हदायत के रास्ते पर आ जाती तो अल्लाह उन पर जमीन और आसमान की बरकतें नाज़िल करता, उसके दरवाजे खोल देता। इसी तरह से आयत नंबर 97 से 99 में देखें, अल्लाह ताला ने बताया कि कभी भी अल्लाह ताला के अजाब से बेखौफ नहीं होना चाहिए। अब ये जो अजाब है ये रात को गहरी नींद सोए हुआ कोई हो तो उस वक्त भी आ सकता है, ठीक है। और ये अजाब जो है वो दिन की मतलब किसी की अपनी कोई दिन की रूटीन है वो उसमें बिजी है, तो अगर अल्लाह ताला ने अजाब का फैसला कर दिया तो वो दिन में भी आ सकता है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्या कहा कि जो खसारा पाने वाले लोग हैं वो कभी भी इस बात को नहीं समझ सकते हैं। यहाँ पे हमारे ये रुकू कंप्लीट हो जाता है। अगला जो रुकू है रुकू नंबर 13 है और पारे का ये तीसरा रुकू है, ठीक है। इसमें जो आयात हैं वो 100 से लेकर 108 यानी कि 108 तक आयात जो हैं वो इसमें शामिल हैं। अब इसमें अगर आप देखें तो आयत नंबर 100 से 102 तक अल्लाह ताला ने मजीद ये बताया कि किस बिना पर जो है वो कौमों को हिलाक किया गया, उनको अजाब दिया गया। इसी तरह यहाँ पे देखिए कि अल्लाह ताला ने यहाँ पे जो आइंदा आने वाले जो लोग हैं उनको भी एक तरह की तलकीन की है कि ये जितने भी मामलात आपके साथ शेयर किए हैं इनसे इबरत हासिल की जाए। तो यहाँ पे क्लियरली अल्लाह ताला ने ये बताया कि जो भी कौम अल्लाह ताला की नाफरमानी में हद से तजावुज करती है तो अल्लाह ताला फिर उसे हिलाक कर देता है, उसे निशानी इबरत बना देता है। यहाँ पे एक चीज जो है वो ये भी देखें कि जो अजाब की मेन वजह थी ना वो यहाँ इन आयात में हमें क्या पता चलता है कि एक तो उनके अहद की पासदारी, ठीक है, वो उन्होंने नहीं की, और दूसरा वो लोग फासिक थे। अब यहाँ पे हम ये देख लेते हैं कि फासिक का क्या मतलब है। तो ये जो फासिक है, फासिक मीन्स के इताअत के दायरे से बाहर निकल जाना, ठीक है, इसको फिस्क कहते हैं। और जो ये काम करता है मतलब जो अल्लाह ताला की जो इताअत का जो दायरा है उससे बाहर निकल जाता है उसको फासिक कहा जाता है। तो यहाँ पे अजाब की जो मेन रीजन अल्लाह ताला ने दी वो क्या है, एक तो ऐसी पासदारी न करना और दूसरा फिस्क। इसी रुकू में आयत नंबर 103 अगर देखें तो इससे ऑनवर्ड जो है वो एंड तक, ठीक है, हमारे पास हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो एक वाकया है वो यहाँ पे बहुत सारे वाकयात जो हैं वो हमें मिलेंगे। और सबसे पहला जो उनका यहाँ पे इस रुकू में हमें वाकया मिल रहा है वो क्या है कि जब उन्होंने फिरौन के सामने अपनी रिसालत का ऐलान किया। अब ऐलान जो था वो उन्होंने अपनी नबूवत का जो एक सबूत था वो किस तरह से दिया था, अपने मौजूदात दिखाकर, ठीक है। अब ये जो मौजूदात हैं ये हमें आयत नंबर 107 और 108 में नजर आते हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें कौन कौन से जो मौजूदात थे वो अता किए थे। एक तो ये मौजूदा था उनका कि उनको असा जो था वो दिया गया था, ठीक है। और दूसरा जो उनका मौजूदा था वो ये था कि यद बैज़ा, ठीक है, वो अपना हाथ जो है वो गरिबान में डालते थे, उसको बाहर निकालते थे, वो चमकदार मतलब चमकता हुआ वो आता था। तो ये जो दो मौजूदात हैं ये अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दिए और उनको ये कहा कि आप जो है वो फिरौन की तरफ चले जाएं और बनी इस्राईल जो है वो उनको उसकी कैद से आजाद करवाएं। 14वां रुकू है, इसमें आप देखेंगे आयत नंबर 109 से 122 तक है। अब इस रुकू में आप देखेंगे कि जब मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो फिरौन के दरबार में गए, ठीक है, वहाँ पे इन दोनों के दरमियान में क्या बातें हुई वो सारी चीजें जो है वो हम इसमें देखेंगे।
سب سے پہلے اب اس میں دیکھتے ہیں جیسے ہی یہ فرعون کے دربار میں حضرت موسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ وہاں پہ گئے، انہوں نے اپنے معجزات جو ہے وہ دکھائے اس کو، اور پھر اپنی جو رسالت ہے وہ اس کا ثبوت پیش کیا. تو یہ جو انہوں نے اپنا عصا گیٹ پھینکا اور وہ سانپ بن گیا، تو اس چیز کو فرعون اور اس کے جو درباری تھے انہوں نے کیا کہا کہ یہ تو کھلا جادو ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے اس کو جادو کے ساتھ جو ہے وہ تشبیہ دی. اور پھر جو اس کے درباری تھے انہوں نے فرعون کو یہ مشورہ دیا کہ ہم لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ابھی تو جو ہے وہ ان کو جانے دو، ہم اپنے جو مختلف علاقے ہیں ان سے ماہر جو جادوگر ہیں ان کو بلاتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کرواتے ہیں. یہاں پہ کیا ہوا کہ ملک کے کونے کونے سے جو تھے وہ جادوگر بلوائے گئے. ٹھیک ہے، ان جادوگروں نے کیا کیا کہ اپنی جو ظاہر ان کو بتایا گیا تھا کہ یہ والے سارے معاملات ہیں، کہ انہوں نے کیا کیا، اپنے وہ لاٹھیاں اور رسیاں اور یہ سارا کچھ ایک وقت مقرر کر دیا، اس سے وہ سارے پہنچ آئے. موسیٰ علیہ السلام بھی وہاں پہ چلے گئے. اب جب انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ دعوت دی کہ آپ جو ہے وہ اپنا ساتھ پھینکیں گے کہ ہم لوگ پھینکیں، تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر ان کو ظاہر ان کو کہا کہ آپ لوگ پھینکیں. تو جب انہوں نے اپنی رسیاں پھینکی تو وہ کیا ہوا کہ وہ لاٹھیاں اور سانپ اس طرح سے وہ ان کی جو لاٹھیاں تھیں وہ سانپ بن کے ہلنا شروع ہو گئی. اب یہ جو ان کا جو جادو تھا وہ تو وہ جانتے تھے کہ یہ جادو ہے، اور کس طرح سے انہوں نے مطلب جو آڈینس تھی اس کی آنکھوں کو جو ہے وہ کس طرح سے انہوں نے ان کی اس کے اوپر جادو کیا کہ ان کو وہ جو لاٹھیاں تھیں وہ سانپ نظر آئیں. اب جب موسیٰ علیہ السلام کی باری آئی تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنا عصا پھینکا، تو ان کا جو عصا تھا وہ ایک التہا کی صورت جو تھی اس نے اختیار کر لی، اور جتنے بھی چھوٹے چھوٹے جو سانپ اور یہ سارا کچھ تھا یہ جادوگر کی طرف سے اس کو وہ اس نے نگل لیا. اب جیسے ہی یہ والا سارا سین ہوا تو جو جادوگر تھے ان کو تو یہ سمجھ آ گیا تھا، ظاہر ہے انہیں تو جادو کی جو لاسٹ اس کی آپ دیکھیں جو لمٹ ہوتی ہے نا وہ ان کو معلوم ہوتی ہے کہ کس حد تک جو ہے وہ جادو کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن اب جب انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ تو کوئی جادو نہیں ہے، یہ تو واقعی جو ہے وہ کوئی ایک کرشمہ ہے، یہ جس طرح سے وہ نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں، یہ تو کوئی اس طرح کی چیز ہے، یہ جادو نہیں ہو سکتا. تو جیسے ہی وہ لوگ جو جادوگر تھے انہوں نے اس حقیقت کو پہچان لیا تو پھر انہوں نے کیا کیا کہ وہ فوراً سے سجدے میں گر گئے. ٹھیک ہے، اور پھر انہوں نے کیا جو ہے وہ اعلان کیا کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کے اور ہارون علیہ السلام کے رب کے اوپر ایمان لاتے ہیں، اس کا انہوں نے اعلان کر دیا. اب جیسے ہی فرعون نے یہ دیکھا کہ یہ تو مطلب ایک کہتے ہیں نا کہ تختہ ہی الٹ گیا، مطلب بازی ہی ساری جو ہے وہ الٹ گئی، تو یہاں پہ اس ساری چیز سے فرعون کو بڑا غصہ آیا، اور اس نے وہ جتنے بھی لوگ تھے ان کو کیا کہا کہ اگر تو تم یہ جو تم لوگوں نے ایمان لانے کا دعویٰ کیا ہے، اگر اس سے تم پیچھے نہیں ہٹتے ہو تو پھر سزا کے طور پر کیا کیا جائے گا کہ تمہارے ہاتھ اور پاؤں جو ہیں وہ اپوزٹ ڈائریکشن میں وہ کاٹ دیے جائیں گے. اب اپوزٹ ڈائریکشن کو اگر ایکسپلین کیا جائے تو اٹ مینس کہ اگر کسی کا لیفٹ ہینڈ اگر کاٹا ہے تو اس کے ساتھ رائٹ والا پاؤں جو ہے وہ کاٹا جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ یہ فرعون نے کیا کہا کہ یہ مخالف سنتوں میں جو ہے وہ آپ کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں گے، اور پھر ان کو جو ہے وہ لٹکانے کی بھی، ان کو پھانسی دینے کی بھی جو ان کو دھمکی دی. اب یہاں یہ جو جادوگر تھے انہوں نے کہا کہ بھئی ہم پہ تو حق واضح ہو گیا ہے، اب تو ہم نہیں پلٹ سکتے ہیں. تو اس کے اوپر پھر انہوں نے جو تھا وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے صبر اور استقامت کی بھی دعا کی. اب یہاں پہ ہم آیت نمبر 26 میں ان کی یہ دعا ہمیں ملتی ہے کہ انہوں نے کس طرح سے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے صبر کی دعا کی کہ ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین، کہ اے اللہ، اے ہمارے رب، ہم پر صبر انڈھیل دے اور ہمیں وفات دے مسلم ہی کی حیثیت سے، یعنی کہ ہمیں مسلمان ہی جو ہے وہ اسی حالت میں ہمیں موت دینا. اب یہ ان کی طرف سے دعا تھی. یہاں پہ ہمارا رکوع بھی کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اگلا جو رکوع ہے ہمارا رکوع نمبر 15 آیت نمبر 127 سے 129 تک. اب اس میں جو ہے وہ فردر اس کا فرعون کا اس سارے باتوں کے اوپر اس کا ریئیکشن کیا تھا وہ ہمیں اس رکوع میں نظر آئے گا. آیت نمبر 128 میں اگر دیکھیں تو اس میں جو یہاں سے آگے، ٹھیک ہے، جو فرعون تھا اس نے کیا اعلان کیا کہ بنی اسرائیل کے جتنے بھی بچے ہوں، ٹھیک ہے، ان سب کو جو ہے وہ ذبح کر دیا جائے، ان کو قتل کر دیا جائے،
اور اس کی جتنی عورتیں ہیں ٹھیک ہے ان کو زندہ رکھا جائے. اور کس لیے زندہ رکھا جائے کہ ان سے جو ہے وہ کام وغیرہ لینے, ان سے خدمت وغیرہ کروانے کے لیے ان کو زندہ رکھا جائے, جبکہ میل جتنے بھی ہیں ان کو قتل کر دیا جائے. آیت نمبر 128 میں ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے ان ساری باتوں کے اوپر کہا کہ آپ لوگ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو اور صبر کرو, بے شک جو ہے وہ فرعون جو ہے وہ ہلاک کر دیا جائے گا اور عنقریب تمہیں زمین کا وارث بنا دیا جائے گا. تم صرف اور صرف ابھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کے اوپر عمل کرو, اللہ تعالیٰ یہ دیکھے گا کہ تم بات کو ماننے والے ہو یا نہیں. تو اس کے جواب میں جو بنی اسرائیل تھے, یہاں پہ آیت نمبر 129 میں آپ دیکھیں گے تو ان کی طرف سے ایک شکوہ نظر آتا ہے جو کہ موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کیا, کہ انہوں نے کیا کہا کہ بھئی آپ کے آنے سے مطلب انہوں نے اپنے نبی کو, اپنے رسول کو انہوں نے کیا کہا کہ آپ کے آنے سے ہمارے حالات میں کوئی چینجز نہیں آئے ہیں. مطلب آپ سے پہلے بھی ہم اسی طرح کے باتوں میں مبتلا تھے, ہمارے اوپر اسی طرح سے ظلم و ستم ہو رہے تھے, اور آپ کے آنے کے بعد بھی ہمارے ساتھ یہی حالات ہیں, بلکہ اور سچویشن ورس ہو گئی ہے, لیکن اس میں کمی ہوئی ہے. تو یہ ایک بنی اسرائیل کی طرف سے ایک کہتے ہیں نا شکوہ سا ایک نظر آتا ہے, گلا سا کہ وہ اپنے پیغمبر سے وہ اس طرح سے کر رہے ہیں. اگلا رکوع ہے آیت نمبر 130 سے 141 تک. اب اس میں بنی اسرائیل کی ایک اور ناشکری ہے جس کا ہمیں تذکرہ ملتا ہے. یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو یہ جو آل فرعون تھے, جیسے ہم نے پہلے دیکھا نا کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی قوم کی اگر ہلاکت کا اگر اس کا ڈیسیژن کنفرم ہو جاتا ہے تو اس سے پہلے اس کو سدھرنے کے لیے تھوڑا سا موقع دیا جاتا ہے. چھوٹے چھوٹے سے جو اس کو عذاب ہیں وہ دیے جاتے ہیں تاکہ وہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا ہو جائے. تو سیم آل فرعون کے اوپر بھی اسی طرح سے ہوا. اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ان کو ایک بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب سے اس کو دوچار کیا, جس میں ان کو قحط جو تھا وہ فیس کرنا پڑا, ان کی ساری فصلیں تباہ ہو گئیں. اسی کے ساتھ جو ہے وہ اور بہت سے چھوٹے چھوٹے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر آئے تھے, جیسے طوفان آ گیا تھا, ٹیڈی دل کا حملہ ہو گیا تھا, پھر مینڈک کا عذاب آیا کہ ان کے ہر چیز میں مینڈک جو تھے وہ پیدا ہو گئے تھے. اسی طرح سے ان کا جو پانی ہوتا تھا وہ خون کی شکل اختیار کر لیتا تھا. مطلب یہ چھوٹے چھوٹے عذاب اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے کہ شاید وہ سدھر جائیں. لیکن کیا ہوا کہ انفارچونیٹلی انہوں نے ان ساری چیزوں سے کوئی سبق حاصل نہیں کیا, بجائے اس کے کہ وہ سبق حاصل کرتے بلکہ وہ اور زیادہ سرکش ہو گئے. تو پھر فائنلی اللہ تعالیٰ نے انہیں سمندر میں تباہ کر دیا اور بنی اسرائیل کو ان سے آزادی مل گئی. اب جب آیت نمبر 138 میں دیکھیں تو یہ جو فرعون کے جب سنگل سے یہ لوگ آزاد ہوئے بنی اسرائیل, تو یہ جب جا رہے تھے تو رستے میں ان کا ایک ایسی بستی کے اوپر سے ان کا گزر ہوا. وہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ تھے جو کہ بتوں کی پوجا کر رہے تھے. تو انہوں نے جب یہ ساری چیز دیکھی تو انہوں نے کیا کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ درخواست کی کہ ہمارے لیے بھی کوئی ایسا معبود بنا دے کہ ہم اس کی جو ہے وہ عبادت کریں. اب یہ جو ایک بڑا ہی کوئی مطلب بے وقوفانہ سی ایک احمقانہ سی ایک ڈیمانڈ تھی نا جو انہوں نے اپنے جو نبی تھے ان سے کی, تو اس کے جواب میں موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا, ان کو ڈانٹا, ان کو سخت مطلب ان کی سرزنش کی اور ان کو لان تان کیا. آج 141 میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں موسیٰ علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے انہیں یاد دلایا کہ بھئی یاد کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر کتنا بڑا احسان کیا ہے کہ فرعون سے تمہیں نجات دی ہے. لیکن اس کے بعد بھی اب وہ فرعون کون تھا کہ جس نے تمہیں اتنا عذاب دیا تھا, تمہارے بیٹوں کو قتل کر دیتا تھا, اتنا اس نے تمہیں عذاب دیا. اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس سے نجات دی ہے, بجائے اس کے کہ تم وہ احسان مانو, تم ناشکری کر رہے ہو. تو یہ چیز جو ہے وہ اس رکوع میں ہمیں نظر آتی ہے. اگلا جو رکوع ہے رکوع نمبر 17, یہ ہے آیت نمبر 142 سے 147 تک. اب اس میں دیکھیں تو موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز کیا اور پھر ان کو اپنے پاس بلایا تو وہ والا سارا جو ہے وہ والے واقعات ہمیں اس رکوع کے اندر نظر آتے ہیں. اب سب سے پہلے اگر آیت نمبر 143 میں دیکھیں تو اس میں کیا کہا جا رہا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا,
اب جب اللہ تعالیٰ نے ان کو بلایا جس جگہ پہ آنے کو کہا، جب وہ وہاں پہ پہنچے موسیٰ علیہ السلام، ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہوا کہ ایک تو اللہ تعالیٰ نے ان سے 30 راتوں کا جو تھا وہ وعدہ لیا تھا کہ 30 راتوں کے لیے آپ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس آئیں. وہ اپنے پیچھے جو موسیٰ علیہ السلام تھے، وہ اپنے پیچھے اپنے جو ان کے بھائی تھے سیدنا ہارون علیہ السلام، ان کو اپنے پیچھے اپنا جانشین بنا کر گئے تھے، ٹھیک ہے. اور پھر انہوں نے اپنی جو اپنی جو قوم تھی اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ مطلب ان کو جو ہے وہ ان کا خیال رکھنا ہے اور ان کو ان کی سرپرستی کرنی ہے، ٹھیک ہے. 30 days کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو بلایا تھا، لیکن 10 راتیں اللہ تعالیٰ نے مزید اس میں ایڈ کی، مطلب 40 days ہو گئے. اب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے 30 راتوں کا جو ایک پیریڈ تھا وہ بتا کر گئے تھے، لیکن 30 راتوں میں وہ نہ آ سکے، ڈیوریشن تھوڑا لمبا ہو گیا، ٹھیک ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ انہیں یہ فیل ہوا کہ اب موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ واپس نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ مطلب یہ جو رکوع ہے اس میں اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں نا ہمیں تھوڑا سا موسیٰ علیہ السلام کے جب وہ وہاں پہ کوئی طور پہ پہنچے تو وہ والے حالات نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے. کہ جب موسیٰ علیہ السلام کوئی طور پہ پہنچے، وہاں پہ جب اللہ تعالیٰ نے ان سے کلام کیا تو جب بات کر رہے تھے تو ان کے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کا جو ہے وہ ان کے دل میں خواہش پیدا ہوئی. تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کو سے یہ ریکویسٹ کی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انہیں اپنا جلوہ دکھائیں. تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، لن ترانی، یعنی کہ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے ہو. لیکن جب انسسٹ کیا موسیٰ علیہ السلام نے تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے، صحیح ہے، اب یہ جو پہاڑ ہے اس پہاڑ کو دیکھو، اگر تو یہ میرا جو ایک نور ہے اس کو برداشت کر سکا تو پھر تو تم مجھے دیکھ لو گے، ٹھیک ہے. تو جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے پہاڑ کے اوپر اپنی تجلی ڈالی تو وہ پہاڑ جو تھا وہ ریزہ ریزہ ہو گیا تھا، وہ پھٹ گیا تھا. اب یہ جو منظر موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا تو وہ بے ہوش ہو گئے. جیسے ہی ان کو ہوش آیا تو پھر انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا، تو فوراً ہی انہوں نے اللہ تعالیٰ سے جو تھا وہ اپنی معافی مانگی، ٹھیک ہے. اور انہوں نے کیا کہا کہ تو پاک ہے اس سے کہ کوئی تجھے دنیا میں دیکھ سکے، اور میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں، میں سب سے پہلے تجھ پر ایمان لاتا ہوں. اب یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ وہی والی بات ہے جس سے پہلے بھی ایک لیکچر میں کی گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ اس انسانی آنکھ سے دیکھنا ناممکن ہے، ٹھیک ہے. تو دنیا کے اندر اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے، یا کوئی جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ کچھ لوگ جو ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے معراج سے اللہ تعالیٰ کو دیکھا تھا، تو یہ بالکل ایک ناممکن سی بات ہے، یہ بالکل ایک روایت جو ہے وہ من گھڑت ہے. تو یہاں پہ یہ چیز جو ہے وہ کلیئر ہو جاتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا کہ یہ ناممکن ہے کہ کوئی تجھے دیکھ سکے. تو یہاں پہ ہی اسی آیت نمبر 145 میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ریٹن فارم میں موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے وہ کتاب جو ہے وہ عطا کی گئی. اور اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا کہ اب جو ہے وہ آپ نے خود بھی اس کی تعلیمات کے اوپر عمل کرنا ہے اور اپنی قوم کو بھی جو ہے وہ اس کے اوپر عمل کرنے کی تلقین کرنی ہے. یہاں پہ ہمارا یہ رکوع کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اگلا جو رکوع ہے ہمارا آیت نمبر 148 سے 151 تک ہے. اب یہاں پہ دیکھیں کہ آیت نمبر 146 اور 147. اب اس میں اگر دیکھیں تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ آیت نمبر 146 اور 47 میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ جو ہے وہ ناحق تکبر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی آیات سے انکار کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو جب بھی ہدایت کی طرف بلایا جائے گا وہ نہیں آئیں گے. لیکن اس کے برعکس اگر ان کو برائی کی اگر دعوت دی جائے گی تو وہ اس کو فوراً اس کو اڈاپٹ کر لیں گے، فوراً اس کو اختیار کر لیں گے. اب اگر اسی چیز کو اگر تعویل عام میں دیکھا جائے تو دیکھیں ہدایت جو ہے اگر کسی کو دو ایسے اوکیزنس ہیں، ایک طرف جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کا، اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے اس کی طرف دعوت دی جا رہی ہے، لیکن اس کے برعکس کہیں پہ کسی کو کوئی پارٹی کی دعوت دی جا رہی ہے، وہاں پہ اچھا کوئی کھانا ہوگا، کوئی ڈانس وغیرہ ہوگا، کوئی پارٹی ہوگی،
तो हम लोग ये बखूबी अंदाजा कर सकते हैं कि हम लोग कहाँ जाएंगे। उस साइड पे जाएंगे कि जहाँ पे कहीं पे कोई अल्लाह ताला की तरफ से कोई दावत होगी, कहीं पे कोई दर्स वगैरह या कुछ इस तरह का या किसी भी चीज का जो है वो दावत होगी, उसको जाएंगे, या उस जगह पे जाएंगे कि जहाँ पे हम देखेंगे कि कोई पार्टी हो रही है, खाने खाना कोई अच्छा खाना जो है वो वाला होगा, तो ऑब्वियसली जो है वो उसी चीज को अडॉप्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे भी यही बात बताई जा रही है कि अगर हिदायत की तरफ बुलाया जाए तो लोग इनकार कर देते हैं, लेकिन इसके बरअक्स अगर बुराई का रास्ता, बुराई की तरफ अगर बुलाया जाए तो उसको फौरन से जो है वो उसको जो है वो इख्तियार कर लिया जाता है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों का अंजाम बताया है कि ऐसे लोगों के जो अमाल हैं वो जाया हो जाएंगे और आखिरत में उन्हें कोई भी अजर नहीं मिलेगा। यहाँ पे जो आयत नंबर है 148, इसमें देखें तो वही वाली बात यहाँ पे कंटिन्यू की जा रही है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम का ड्यूरेशन लंबा हो गया और वो वापस नहीं आए, तो उनकी गैर मौजूदगी में उनकी कौम ने क्या किया कि एक बछड़े की एक शक्ल बनाई, ठीक है, उसका मुजस्समा बनाया, बुत बनाया और उसकी पूजा शुरू कर दी। अब यहाँ पे देखें कि ये जो ऊपर आपने रुकू में देखा था ना कि जब उन्होंने वो एक कौम के पास से गुजरे और उन्होंने देखा कि बुत की पूजा हो रही है, मतलब वहां से ये बात इनके माइंड में बैठ चुकी थी। अब यहाँ इन्हें एक मौका मिल गया था कि मूसा अलैहिस्सलाम आए नहीं है, तो अब जाहिर कोई एक तो हो कि जिसके आगे ये जो है वो जिसको बुनियाद बनाकर ये कहें कि हाँ जी हम इसको मान रहे हैं, इसकी पूजा कर रहे हैं, इसकी इबादत कर रहे हैं। तो इन्होंने क्या किया कि एक बछड़े की शक्ल का, एक गाय की शक्ल का, ठीक है, एक इन्होंने बुत बनाया और उसकी पूजा जो थी वो शुरू कर दी। अल्हम्दुलिल्लाह इस सारी बात को हमने सूरह बकरा के अंदर जो है वो पढ़ा था कि किस तरह से बनी इसराइल ने ये सारा मामला किया था। अब यहाँ ये जो बछड़ा है इसको हम ये देख सकते हैं कि ये ऐसी चीज है कि जो ये जो बुत उन्होंने बनाया था, ना वो कोई जवाब दे सकता है, ना वो सुन सकता है, ना वो जो बछड़ा है वो उन्हें कोई नफा पहुंचा सकता है, ना कोई नुकसान पहुंचा सकता है। मतलब अगर इसके बजाय अगर कोई ओरिजिनल गाय होती तो उस गाय से ऑब्वियसली कोई नफा या नुकसान पहुंच सकता था ना, लेकिन ये जो बुत बनाया तो इससे तो कोई भी तरह की चीज जो है वो एक्सपेक्ट नहीं की जा सकती। तो लेकिन वो ये था कि बस उनके माइंड में जो एक चीज बैठ गई थी, उन्होंने उसको जो है वो फॉलो करना शुरू कर दिया। जब मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये सारे मामलात देख के अपनी कौम के अंदर, तो सबसे पहले तो वो अपने भाई के पास गए, ठीक है, और उनको जो है वो उनको पकड़ लिया, उनको बालों से पकड़ लिया और फिर मतलब उनको घसीटा और उनसे शिकवा किया कि भाई आपने जो है वो उनको इतना ये जो इस जुल्म इन्होंने किया, ये जो शिर्क में मुब्तला हो गए, तो आपने इनको रोका क्यों नहीं। तो जो सैयदना हारून अलैहिस्सलाम थे उन्होंने क्या जवाब दिया कि मैंने कोशिश की थी इनको रोकने की, इनको रोका भी, लेकिन उल्टा इन लोगों ने क्या किया कि मुझे ही कत्ल करने की जो है वो धमकी दे दी और मुझे ही कत्ल करने वाले हो गए। तो इसी वजह से फिर मैं चुप हो गया। तो जब मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा उतरा, जब उनको ये एहसास हुआ कि वाकई उनकी कौम से ये बहुत बड़ा गुनाह जो है वो सरजद हो गया है, तो फिर उन्होंने क्या किया कि उन्होंने अल्लाह ताला से अपने और अपने भाई की बख्शिश और रहमत के लिए उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की। अब ये दुआ जो है ये हमें आयत नंबर 151 में भी जो है ये दुआ हमें मिलती है। आगे रुकू नंबर 19 जो है इसमें 152 से 157 तक की आयत हैं। इसमें जो है वो बताया गया है कि अल्लाह ताला की जो एक खास अनायत है या खास जो रहमत है वो किस तरह से जो है वो अता होगी। तो यहाँ पे आयत नंबर अगर 152 में अगर देखें तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि जिन लोगों ने बछड़े को माबूद बनाया था, उसकी परस्तिश उन्होंने शुरू की थी, तो उन्हें अल्लाह ताला ने दुनिया में भी उनको जो है वो गजब का शिकार हुए और ज़िल्लत का सामना करना पड़ा। लेकिन इसके साथ ही अल्लाह ताला ने क्या कहा कि अगर ये जो लोग हैं इन्होंने ये सारा मामला किया, अगर तो वो तौबा कर लेंगे तो अल्लाह ताला उन्हें अपनी रहमत से माफ फरमा देगा। इसी तरह से आयत नंबर 155 में अगर देखें तो इसमें कहा जा रहा है कि ये जो सारे मामला हो चुके थे, अब इसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने ये डिसाइड किया कि अपनी कौम से 70 जो लोग थे, मतलब बड़े बड़े लोग, बुजुर्ग या फिर इनको आलिम कह सकते हैं, ठीक है,
तो ये 70 के करीब लोगों को लेकर वो अल्लाह ताला के हुजूर हाजिर हुए, ठीक है, कि ये जो गुनाह उन्होंने किया है, जो शिर्क किया है, उससे माफी मिल सके। अब जब ये लोग आए कोहे तूर पे, अल्लाह ताला से इन्होंने माफी मांगी, अल्लाह ताला ने माफ भी कर दिया सारा कुछ। अब यहाँ पे बनी इस्राइल ने दोबारा से एक कहते हैं ना कि एक जो एक नाफरमानी वाली या एक सरकशी या जो उनकी एक इनके जो जीन्स में एक बात है ना कि उन्होंने जो है वो बात नहीं मानी या उन्होंने आगे से जो है वो अपनी मर्जी चलानी है, तो यहाँ पे भी उन्होंने सेम ऐसा ही मामला किया। अब इस चीज को अगर आप आयात में देखेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी, लेकिन तफसीर में अगर आप इसको देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन्होंने क्या किया कि जैसे ही इन्होंने देखा जिस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह ताला से हम कलाम है, तो उन्होंने कहा कि भाई हम क्यों अल्लाह ताला से बात नहीं कर सकते या अल्लाह ताला हमसे क्यों नहीं बात करता, कि आप भी तो हमारी तरह के इंसान है ना, तो जब अल्लाह ताला आपसे बात कर सकता है तो फिर हमसे बात क्यों नहीं कर सकता। मतलब ये कितनी बड़ी एक बेवकूफी है ना कि उन्होंने जो उनके नबी का जो स्टेटस था उसको नहीं उन्होंने पहचाना और उन्होंने एक बहुत ही बेवकूफाना सी एक जो फरमाइश थी वो कर डाली। अब यहाँ पे क्या हुआ कि उनकी ये जो बात थी इसकी वजह से उन्हें दोबारा से जो है वो अजाब में मुब्तला कर दिया गया। शदीद किस्म का जल्जला जो था वो उसने उनको आ पकड़ा और फिर ये क्या था कि सारे के सारे जितने भी ये लोग थे 70 के 70 ये सारे हलाक हो गए। यहाँ पे जब मूसा अलैहिस्सलाम ने ये देखा कि ये तो 70 लोग मतलब अपनी जो कौम है उसके बड़े बड़े लोग, बड़े बुजुर्ग और सरदार किस्म के लोग जो थे वो मैं लेके आया था, अब यहाँ पे अपनी बेवकूफी की वजह से ये लोग हलाक हो गए, तो वापस जाके मैं अपनी कौम को क्या जवाब दूंगा। तो यहाँ पे फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह ये कुछ बेवकूफों की वजह से जो है वो उनकी हरकत की वजह से सबको हिलाक ना कर। तो आयत नंबर 156 में हम ये देखते हैं कि इसमें जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम की मुकम्मल जो एक दुआ है ना वो हमें नजर आती है। इसी तरह आयत नंबर 157 में अगर देखें तो फिर उसके जवाब में अल्लाह ताला ने क्या कहा कि ठीक है तौबा तो मैं कबूल कर लेता हूँ, इनको जो है वो दोबारा से जो है वो जिंदगी भी मिल जाएगी, लेकिन उसके लिए कंडीशन क्या है कि इन लोगों ने मतलब अब ऑनवर्ड अब ये क्या करेंगे कि अल्लाह की जो रहमत है वो सिर्फ इसी सूरत में हासिल होगी कि जो आखिरी नबी है वो उसकी भी तबाह करेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो जो आखिरी नबी हैं। अब यहाँ पे इन जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थोड़ा सा उनकी तरफ जो है वो इनको इशारा दिया गया कि ये जो आखिरी नबी है इनको उनकी भी इत्तबा करनी होगी। अब वो जो नबी होंगे वो कैसे होंगे, वो नेकी का हुक्म देंगे, बुराई से रोकेंगे, पाकीज़ा चीजों को हलाल करेंगे और जितनी भी खबीस चीजें हैं उनको हराम ठहराएंगे। और फिर लोगों की जो गर्दनों के ऊपर बेजा रसूमात हैं, बिदात हैं, या जितनी भी ये सुपरस्टिशंस हैं, ये जितनी इन तोहमात में ये सारी को मुब्तला है, इन सारी चीजों को जो है वो नबी जब आएंगे तो वो इन सबको खत्म कर देंगे। और फिर उस वक्त जो लोग भी उस नबी के ऊपर ईमान लाएंगे, उनका अदब और एहतराम करेंगे, उनके मिशन में उनका साथ देंगे, उनकी दावत में उनकी मदद करेंगे और फिर जो उनके ऊपर किताब नाजिल होगी वो उसको एक्सेप्ट करेंगे, उसको फॉलो करेंगे, तो फिर क्या होगा, ऐसे लोगों के लिए अबदी कामयाबी जो है वो अल्लाह ताला ने उसका ऐलान किया। तो यहाँ पे जो है वो जरूर अपने लिए ये दुआ करनी चाहिए कि हमारे जो नबी की बात हो रही है ना कि जो कि बनी इस्राइल के आगे अल्लाह ताला ने सारी वो निशानियां पेश की थी कि वो ऐसे ऐसे होंगे, तो यहाँ पे हमें ये जरूर अपने लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला जो है वो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी उनके अहकामात हैं, ये जितनी भी उनकी सुन्नत है, उनकी इत्तबा की अल्लाह ताला हमें तौफीक इनायत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हमारा ये रुकू यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अगला जो रुकू है वो है आयत नंबर 158 से लेकर 162 तक, ठीक है, 20वां रुकू है ये। अब इसमें ये बताया गया आयत नंबर 158 में कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से रसूल हैं और तमाम इंसानों को ये हुक्म दिया गया कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं और आपकी इत्तबा करें, आपकी पैरवी करें। तो इन रिटर्न जो भी ऐसा करेगा उसको वो हदायत याफ्ता लोगों में शुमार होगा। इसी तरह से आगे अगर देखें जो आयत नंबर 160 से लेकर 162 में इस रुकू में इन आयात में हम ये देखेंगे कि बनी इस्राइल को अल्लाह ताला ने कौन कौन से इनामात दिए
और फिर बनी इसराइल ने जो है वो इसकी आगे से उनकी किस तरह से नाशुक्री की और फिर वो किस तरह से बुरे अंजाम से दो चार हुए। अब यहाँ पे अगर आयत नंबर 160 में देखेंगे तो इसमें हमें ये पता चलता है कि बनी इसराइल जो थे वो अलग-अलग अल्लाह ताला ने उनको ग्रोहों में तकसीम कर दिया। 12 कबीलों में वो जो थे वो तकसीम हो गए थे। फिर उन्होंने पानी मांगा तो अल्लाह ताला ने उनको पानी इनायत किया। उन्होंने खाना मांगा तो अल्लाह ताला ने उनको मनो सलवा की सूरत में खाना इनायत किया। ठीक है, लेकिन इतने ज्यादा इनामात के बावजूद जो है वो उन्होंने क्या किया, उन्होंने नाशुक्री की और फिर इन रिटर्न फिर वो बुरे अंजाम से वो दो चार हुए। ये रुकू हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अगला जो रुकू है 21, ये आयत नंबर 163 से 171 तक ये मुश्तमिल है। यहाँ पे हम देखते हैं कि 163 से लेकर 166 तक सारा जो हमारे पास ये जो आयात हैं, इनमें हमारे पास एक जो कौम थी असहाबे सब्त, ठीक है, उसका जो वाक्य है वो हमें नजर आता है। अब सबसे पहले हम देखेंगे कि असहाबे सब्त का क्या मतलब है, क्या कौन लोग थे असहाबे सब्त। तो असहाबे सब्त वो लोग थे, सब्त जैसे हमने देखा सब्त हफ्ते के दिन को कहते हैं ना, तो असहाबे सब्त वो लोग थे जिन्होंने हफ्ते के दिन की खिलाफ वर्जी की थी। तो फिर अल्लाह ताला ने जो था वो उनको सजा से जो दो चार किया था। अब यहाँ पे क्या हुआ था कि अल्लाह ताला ने यहूद को हुक्म दिया था कि हफ्ते का जो दिन है वो उन्होंने सारा दिन क्या करना है, अल्लाह ताला की इबादत करनी है, अल्लाह ताला के जिक्र में उन्होंने उस पूरे दिन को जो है वो उन्होंने गुजारना है। लेकिन क्या हुआ कि यहूद का एक कबीला था जो कि जिसका मतलब गुजारा जो होता था वो मछलियों के शिकार के ऊपर था। अब ये जो कबीला था इसने देखा कि पूरा हफ्ता जो है वो समंदर में मछलियां नहीं आती, लेकिन हफ्ते वाले दिन जो है वो मछलियां उसमें उमड़ उमड़ के आती हैं। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने एक हीला किया, ठीक है, इन्होंने दरिया के किनारे बड़े बड़े गड्ढे जो है वो खोदे और दरिया से जो है वो गढ़ों तक पानी लाने के लिए उन्होंने रास्ता बना दिया। अब क्या होता था कि पानी के साथ साथ ये मछलियां भी जो होती थी वो भी उन घड़ों तक पहुंच जाती थी और फिर संडे को ये लोग क्या करते थे कि जाके वो जो बड़े बड़े उन्होंने गड्ढे बनाए हुए होते थे उनसे मछलियों को पकड़ लेते थे। अब इस चीज का वो जवाब ये पेश करते होते थे कि उन्होंने हफ्ते वाले दिन तो उन्होंने कोई मछली नहीं पकड़ी, ना ही उन्होंने बेची है, ठीक है, लेकिन अगर इसको देखा जाए तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने हीला तो किया ना मछलियों को पकड़ने का, उनको जमा करने का और फिर ये सारा। तो क्या होता था कि उनका जो दिन होता था ना वो उन गढ़ों की खुदाई में, उन वो जो समंदर से वो जो नालियां जो बना के लाके गड़े बना के वो उनका दिन जो हफ्ते वाला होता था ना वो इस चीज में सारा गुजर जाता था। अब ये जो उनकी रूटीन थी, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसमें हमें ना 3 ग्रोह का जिक्र जो है वो मिलता है। एक ग्रोह तो ये असहाबे सब्त हो गए जिनके बारे में हमने पढ़ लिया कि ये लोग क्या करते थे कि हफ्ते वाले दिन को यूटिलाइज करने के लिए इन्होंने एक हीला किया। अब एक ग्रोह और था जो कि इन लोगों को ये जो कुछ भी ये कार्रवाई करते थे उससे वो इनको रोकता था। अच्छा, एक ग्रोह और था, वो ना तो ये वाले लोग थे, ये जो हीला करने वाले लोग थे, ना ही वो इनको रोकते थे, ठीक है, और ना ही वो खुद इस काम में मुलव्वस होते थे। मतलब वो लोग ये कहते थे कि भाई हम लोग तो नहीं कर रहे ना, तो ये लोग अगर कर रहे हैं तो उनको करने दो, हमारा इनके साथ कोई लेना देना ही नहीं है, अल्लाह ताला खुद जो है वो इनसे निपट लेगा। लेकिन जो दूसरा ग्रोह था जो कि उनको मना करता होता था, इस काम से बाज रहने के लिए कहता था, तो वो लोग क्या कहते थे कि भाई जो है हमने अल्लाह ताला के सामने हाजिर होकर ये जवाब देना है ना, तो हम लोग फिर कैसे जो है वो जब हमें ये मालूम है कि अल्लाह ताला हमसे पूछेगा तो फिर हम कैसे इस वक्त जो है वो इस तरह से सुकून से बैठ सकते हैं कि हम उनको रोके नहीं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए, हो सकता है कि कभी इनके ऊपर हमारी बात का असर हो जाए, कभी ये इन सारी बातों से जो है वो बाज आ जाए। लेकिन अब यहाँ पे क्या हुआ कि जब वो लोग बाज नहीं आए तो क्या हुआ कि अल्लाह ताला की उनके ऊपर अजाब आया। अब अल्लाह ने ये जो अजाब आया इसमें सिर्फ उन लोगों को बचाया जो कि बुराई से रोकते थे। अब जो लोग गलत काम नहीं कर रहे थे लेकिन बुराई से रोकते भी नहीं थे, तो वो लोग भी उस अजाब का शिकार हो गए थे। तो यहाँ पे अगर हम ये बात इसके ऊपर अगर गौर करें कि जैसे काबिल आम में अगर हम देखें तो हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी हम ऐसे चीजें देख रहे होते हैं कि जो सही नहीं होती हैं,
اور ہم चाह रहे होते हैं कि हम उसके ऊपर बोलें, लेकिन हम नहीं बोलते, हम ये चीज कह के निकल जाते हैं कि भाई अल्लाह ताला खुद ही जो है वो उनसे हिसाब ले लेगा। तो ये जो आयात हैं, ये जो रुकू है, हमें इस बात को समझने के लिए बहुत एक अहम है, बहुत ही अहम जो सबक है वो हमें इसमें मिलता है कि बुराई से अगर नहीं रोकेंगे ना, तो तब भी हम भी उसी चीज में शुमार होंगे कि जो लोग बुराई कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्लियरली जो है वो इस बात का जो अंजाम जो है वो अल्लाह ताला ने बता दिया कि जो लोग बुराई से नहीं रोकते थे वो भी अजाब का शिकार हो गए, क्योंकि उन्होंने बुराई से नहीं रोका, यही उनका बड़ा गुनाह था। अब यहाँ पे हम ये देखते हैं कि ये जो हीला करने वाले थे, ये उनके ऊपर अजाब आया, उसके जो कुछ लोग बच गए वो फिर भी अपनी हरकत से बाज नहीं आए, तो फिर अल्लाह ताला ने क्या किया कि एडिशनल उनके ऊपर अजाब भेजा कि उनकी सूरतों को जो था वो मस्त कर दिया था, यानी कि उनकी जो शक्लें थी वो बंदर की शक्ल जो थी वो अल्लाह ताला ने उनको बना दिया था। आयत नंबर 166 में अगर आप देखेंगे तो आपको ये चीज नजर आ जाएगी कि अल्लाह ताला ने उन्हें जलील बंदर जो था वो बना दिया था। आयत नंबर 167 में है कि अल्लाह ने ये ऐलान कर दिया कि क़यामत तक अब इनको अजाब में वो मुब्तला करता रहेगा और ये कभी भी इकट्ठे नहीं हो सकेंगे। ये फिरकों की सूरत में जो है ये पूरी दुनिया में इनको अल्लाह ताला ने फैला दिया। आज हम देखते हैं ना कि यहूदी जो है वो पूरी दुनिया के ऊपर फैले हुए हैं, ये इकट्ठे नहीं हैं। तो ये सारा कुछ जो है ये अल्लाह ताला के अजाब की ही वजह से, अल्लाह ताला की नाफरमानी की ही वजह से हुआ। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया कि इन्हें हल्के हल्के अजाब जो है वो अल्लाह ताला देता रहेगा कि शायद ये लोग जो हैं वो सौले हो जाएं, शायद ये लोग जो है वो सुधर जाएं। आयत नंबर 169 में है कि यहाँ पे अब अल्लाह ताला ने क्या कहा कि जो पहले लोग थे चले वो तो फिर भी कुछ न कुछ था, लेकिन जो बाद के लोग आए उन्होंने इतनी बुरी जानशीनी की, इतना बुरा वो अपने दीन को आगे लेके गए। अगर इसी बात को अगर हम देखें तो जैसे आज हमारे प्रॉफिट को गुजरे हुए 1450 साल गुजर गए, तो जब हम ये देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खुलफाए राशिदीन का दौर, फिर उनके बाद सहाबा का दौर, फिर तबा ताबीन का दौर, तो ये जैसे जैसे वक्त गुजरता गया ना, तो ये जो तालीमात थी असल वो जो थी ना वो मस्क होती चली गई। तो सेम यहाँ पे इस आयत को अगर हम तावील आम में देखें तो आज हमें भी ये चीज मालूम होती है कि आज हम भी जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जानशीनी, हमें जानशीन बनाया गया ना उनका, तो ये बहुत ही बुरी जानशीनी जो है वो अदा की जा रही है मुसलमानों की तरफ से कि जो असल तालीमात थी उनको बिल्कुल कहीं भुला बैठे हैं हम लोग और अपनी तरफ से कुछ साफ्ता चीजें जो हैं वो उनको हमने ले लिया और कहते हैं ना कि बिल्कुल अंधों की तरह जो है वो अब उसकी तकलीफ शुरू है। इसी तरह से आयत नंबर 170 में अगर देखेंगे तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि अगर इन सारी चीजों के बावजूद, ठीक है, सिर्फ वो लोग जो कि कुरान को मजबूती से थामे रहेंगे और उसके साथ नमाज भी कायम करेंगे, तो अल्लाह ताला जो है वो ऐसे लोगों का अजर जाया नहीं करेगा। तो यहाँ पे हमारा ये भी रुकू कंप्लीट हो जाता है। अगला जो रुकू है आयत नंबर 172 से 181 तक। अब ये बहुत इम्पोर्टेंट रुकू है। इसमें सबसे पहली अगर आयत देखेंगे आयत नंबर 172, तो इसमें अहद की बात की जा रही है। ठीक है, अब ये अहद कौन सा है? अहद अलस्त। और अहद अलस्त क्या है? ये वो वाला अहद है जो कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और आदम अलैहिस्सलाम की पीठ से अल्लाह ताला ने कयामत तक पैदा होने वाले हर इंसान की रूह जो थी ना उसको पैदा किया और उनको सबको जो है वो जमा करके अल्लाह ताला ने उनसे एक अहद लिया था। अल्लाह ताला ने उनसे पूछा था कि बताओ क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो सब ने जो था उसके ऊपर कहा था हम सब ने, ये अहद मैंने भी किया था, ये आपने भी किया था, हम सब ने किया था। कयामत तक आने वाले हर इंसान ने ये अहद जो है वो अल्लाह ताला से किया था कि आप ही हमारे रब हैं। तो जब सब ने इस बात के ऊपर इकरार कर दिया तो ये यहाँ पे अल्लाह ताला ने वो वाला अहद याद दिलाया है कि जब इंसान जो है उस अहद से फिर जाता है, उस अहद को भुला देता है, गफलत में मुब्तला हो जाता है, तो फिर इंसान जो अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया ना, वो वाला जो एक लेवल है ना, इंसान जो है वो उससे महरूम हो जाता है।
यहाँ पे अगर हम इस चीज को अगर समझें तो आयत नंबर 175 में अल्लाह ताला ने एक ऐसे शख्स का जो जिक्र है वो किया है, और साथ में ये बताया कि अल्लाह ताला ने उसको कितने इनामात से नवाजा था, कितनी उसको जो है वो अनायात, अल्लाह ताला के इनामात उसके ऊपर अल्लाह ताला की तरफ से थे। लेकिन क्या हुआ कि वो शख्स शैतान की पैरवी करने लगा, और फिर क्या हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता क्या था कि वो अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी से महरूम हो गया। अब वो शख्स कौन था? बलअम बिन बऊरा नाम है उस शख्स का, और ये बनी इस्राइल का एक बहुत बड़ा आलिम था। तो जब ये शैतान के ये चुंगल में फंस गया, और फिर क्या हुआ कि आलिम वाले स्टेटस पे ये इस पस्ती के ऊपर ये पहुंच गया कि अल्लाह ताला ने आयत नंबर 176 में इस इंसान की भी अल्लाह ताला ने कुत्ते की मिसाल दी। ठीक है, कि ये इंसान अपनी ख्वाहिश नफ्स के पीछे उसके लालच में ये इस इंतहा को पहुंच गया कि अल्लाह ताला ने उसे कुत्ते के साथ तशबीह दी। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया कि ये मिसाल हर उस कौम के लिए जो कि अल्लाह ताला की नियमतों की नाकदरी करते हुए दुनिया में वो खो जाएगी। तो यहाँ जरूर अल्लाह ताला से ये दुआ करें कि अल्लाह ताला जो है वो हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए, शैतान की चुंगल से या शैतान के वसवसों से हम सबको जो है वो बचा के रखे। आमीन तुम आमीन। आगे जो है वो आयत नंबर 180। अब इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें अल्लाह ताला के जो अस्मा है, अस्मा हुस्ना, उनकी तासीर जो है वो बताई गई है। और यहाँ पे ये भी बताया गया कि दुआ में अगर अल्लाह के अस्मा हुस्ना से जो है वो उनको इस्तेमाल किया जाए तो उसकी तासीर जो है वो बढ़ जाती है। ठीक है, उससे फायदा उठा सकती है। लेकिन इसके साथ अल्लाह ताला ने एक तंबीह भी की है कि अल्लाह ताला के नामों के बारे में हर भी शख्स ने नहीं पढ़ना है। जो भी ऐसा करेगा तो वो अपने अमाल का बदला पा लेगा। आयत नंबर 179 अगर देखेंगे तो बहुत ही जो है ये एक दहला देने वाली एक आयत है। अब इसमें देखें कि अल्लाह ताला ने क्या कहा कि अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों को किस लिए पैदा किया? जहन्नम के लिए पैदा किया। और अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये भी बता दिया कि ये जो अक्सरियत है जो कि जहन्नम में जाएगी, इंसानों में से भी और जिन्नों में से भी। अब उनका गुनाह क्या होगा कि उनके दिल तो होंगे लेकिन वो गौर फिक्र नहीं करेंगे, उनकी आंखें तो होंगी लेकिन वो उससे देखेंगे नहीं, और उनके कान तो होंगे लेकिन उससे वो हक की बात को सुनकर अपनी इस्लाह नहीं करेंगे। तो वो लोग जो कि आंखें होते हुए, दिल होते हुए, जबान होते हुए वो जब इन सारी चीजों से महरूम हो जाएंगे, अल्लाह ताला का जो एक दावत है या जो हक है उसको नहीं पहचानेंगे, तो ऐसे लोगों की मिसाल अल्लाह ताला ने किस तरह से दी है कि बदतरीन चौपाए, बदतरीन जानवर जो हैं वो उससे अल्लाह ताला ने उनको तशबीह दी है। और क्या कहा है कि ये तो जानवरों से भी जो है वो बदतर हैं। आयत नंबर यहाँ पे हमारा ये रुकू कंप्लीट हो जाता है। अगला जो रुकू है रुकू नंबर 23, ये आयत नंबर 182 से लेकर 188 तक है। अब यहाँ पे आयत नंबर 182 में हम देखते हैं कि इसमें क्या बताया गया कि जो भी अल्लाह ताला की आयत की तकजीब करेगा, उससे इनकार करेगा, उसको झुठलाएगा, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को वहां से पकड़ेगा कि उनको मालूम भी नहीं हो सकेगा। इस तरह से अल्लाह ताला उनको अजाब में मुब्तला करेगा। आयत नंबर 185 में अगर देखें, 84 में अगर देखें तो इसमें देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मुशरिकीन मक्का मजनून कहते थे, ठीक है, तो उसका जवाब यहाँ पे अल्लाह ताला ने दिया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हरगिज़ भी जुनून नहीं है। ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ वाज़ेह तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से खबरदार करने वाले हैं। आयत नंबर 185 में अगर देखेंगे तो इसमें जो है वो बताया गया है कि जमीन और आसमान के अंदर जो कुछ भी मौजूद है सब के सब जो है एक वक्त मुकर्रर तक हैं। ठीक है, लेकिन किसी को भी नहीं मालूम कि वो वक्त मुकर्रर कब आएगा, वो क्या पता कि वो बहुत करीब हो। लेकिन इसके बावजूद भी जो मुश्रिकीन हैं वो ईमान नहीं लाते हैं। अब अगर आयत नंबर 186 में बताया गया, अल्लाह ताला ने मजीद इस बात को खोल दिया कि ये जो ईमान लाने वाले नहीं हैं तो ये वही लोग हैं कि जिन्हें अल्लाह ताला ने खुद ही गुमराह कर दिया है। अब जो अल्लाह ताला ही की तरफ से अगर वो गुमराही उनके नसीब में लिख दी गई है
تو پھر کوئی کتنی بھی کوشش کر لے ان کو ہدایت پر نہیں لا سکتا ہے. تو یہاں پہ ضرور اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں ہدایت والے راستے پہ لائے اور گمراہی سے جو ہے وہ بچا کے رکھے. آمین ثم آمین. یہاں پہ رکوع ہمارا کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اگلا جو رکوع ہے لاسٹ رکوع ہے ہمارا, اور یہ آیت نمبر 189 سے 202 تک جو ہے یہ ان آیات پر مشتمل ہے. اور آیت نمبر 189 سے لے کر 191 تک جو ہے وہ اس میں انسانی جو زندگی ہے اس کا ارتقاء کیسے ہوتا ہے وہ ساری چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے. اب اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جس طرح سے میاں بیوی کے ریلیشن سے جو ہے وہ حمل ٹھہرتا ہے, اور پھر بیوی جو ہے وہ کس طرح سے اس بوجھ کو اٹھا کے پھرتی ہے, پھر وہ دونوں میاں بیوی جو ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے صحیح اور سالم بچے کی دعا کرتے ہیں. پھر جب اللہ تعالیٰ ان کو عطا بھی کر دیتا ہے وہ بچہ, تو پھر کیا کرتے ہیں کہ وہ شرک کرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ یہ جس طرح سے وہ اوروں سے جو ہے وہ مدد مانگتے ہیں, اور لوگوں کو جو ہے وہ ان کو رجوع کرتے ہیں, ان سے مدد کے لیے پکارتے ہیں, تو یہاں پہ کیا کہا گیا کہ یہ لوگ تو خود لاچار ہیں, وہ ان کی کیا مدد کریں گے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا کہ تم خواہ ان بتوں کو یا پھر جس کو بھی پوجا جاتا ہے ان کو زور سے پکارو یا ایسا پکارو, وہ تمہاری پکار نہیں سنیں گے. آیت نمبر 195 میں دیکھیں تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جن بتوں کو تم پوجتے ہو ان کے تو کیا ان کے ہاتھ پاؤں ہیں, کیا ان کے کان ہیں, کیا وہ آپ کی مدد کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا وہ تو اپنی مدد نہیں کر سکتے, وہ تمہاری کیا مدد کریں گے. آیت نمبر 199 میں اگر دیکھیں تو اس میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ یہ بتایا کہ ایسے جاہلوں سے جو ہے وہ آپ ایسے جاہلوں سے درگزر کریں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حکم دیا کہ جو بھی اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں کہ جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پوچھتے ہیں تو وہ جاہل ہے. آیت نمبر 200 میں اگر دیکھیں گے تو اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اگر شیطان آپ کو نقصان پہنچانے میں کامیاب ہو جائے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی ہے, کیونکہ وہی سننے والا ہے اور جاننے والا ہے. تو یہاں پہ یہ چیز ہم نے دیکھی تھی نا کہ شیطان نے تو اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا ہوا ہے نا کہ وہ جو ہے وہ ہر ایک کو گمراہ کرے گا. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک سولوشن بتا دیا کہ اگر کسی کو شیطان جو ہے وہ شکار کر لیتا ہے تو سب سے پہلا کام کیا ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کرنی چاہیے. آیت نمبر 201 میں دیکھیں تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جو متقی لوگ ہوتے ہیں, جو تقوی والے لوگ ہوتے ہیں, وہ ہمیشہ جو ہے وہ شیطان کے جو ہتھکنڈے ہوتے ہیں وہ اس سے وہ بچ کے رہتے ہیں. مطلب شیطان کے معاملے میں ہمیشہ وہ چوکنے رہتے ہیں, اپنی آنکھیں کھلے رکھتے ہیں کہ کوئی بھی ایسی حرکت, کوئی بھی ایسی بات, کوئی بھی ایسا کام نہ ہو کہ جس کی وجہ سے شیطان کو جو ہے وہ اس بات کا موقع مل جائے کہ وہ وار کر لے اپنا. آیت نمبر 204 اگر دیکھیں گے تو اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جب بھی قرآن پڑھا جا رہا ہو تو اس کو بہت غور سے سننا چاہیے, خاموش ہو کے سننا چاہیے, اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی یاد سے کبھی بھی غافل نہیں ہونا چاہیے. تو یہ جو یہاں پہ آداب ذکر جتنے بھی ہیں, ٹھیک ہے, یہ جن کا ذکر کیا جا رہا ہے, اب اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو یاد کریں, دل ہی دل میں آپ بغیر آواز کے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کریں, اللہ تعالیٰ کے آگے جو ہے وہ گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ کو یاد کریں, پوری جو ایک خلوص کے ساتھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کریں. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ آداب جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سکھائے جا رہے ہیں. اچھا, اب یہ جو لاسٹ آیت ہے اس سورہ کی, سورہ اعراف کی آیت نمبر 206, یہ آیت سجدہ ہے. تو یہاں پہ جو ہے وہ ضرور آپ لوگ بھی سجدہ کر لیجیے, میں بھی سجدہ کر لیتی ہوں, ٹھیک ہے. اور الحمدللہ یہاں پہ یہ ہماری جو سورہ ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. ابھی جو ہماری سورہ ہے یہ ہے سورہ انفال. اس میں ہم دیکھیں گے کہ اس میں 10 رکوع ہیں, ٹھیک ہے, اور 75 آیات ہیں.
اور یہ جو سورہ ہے یہ جو انفال کا مطلب کیا ہے؟ مال غنیمت، ٹھیک ہے. تو یہ مال غنیمت کے متعلق یہ سورہ ہے، اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس سورہ کے ٹوٹل 10 رکوع ہے نا، تو 10 میں سے 4 جو رکوع ہیں نا وہ اس پارے میں جو ہے وہ شامل ہیں، باقی انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ پارے میں پڑھیں گے. اب اس کی جو پہلا رکوع ہے وہ آیت نمبر 1 سے 10 تک ہے، اور اس میں جو ہے نا وہ سورہ یہ جنگ بدر، ٹھیک ہے، سوری جنگ بدر کے جو معاملات ہیں نا وہ سارے یہاں پہ انشاءاللہ تعالی ہم اس میں دیکھیں گے. آیت نمبر 1 جو ہے 1 میں اگر آپ دیکھیں گے تو پہلی ہی آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ کلیئر کر دیا کہ جو مال غنیمت ہے وہ کل کا کل جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کا ہے، ٹھیک ہے. تو اسی لیے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اطیع اللہ و رسول کا حکم دیا ہے پہلی آیت کے اندر. اگر یہاں پہ ہم دیکھیں آیت نمبر 2 سے 4 تک، تو 2 سے 4 تک ہمیں مومنین کی صفات نظر آتی ہیں. اب وہ کون کون سی صفات ہیں؟ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بالکل جو ایک مومن ہے اس کا جو کردار ہے، اس کا جو کیریکٹر ہے اس کو واضح کر دیا کہ مومن تو وہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ جاتے ہیں، جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو وہ آیات ان کے ایمان میں اضافہ کر دیتی ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اللہ سے لو لگاتے ہیں، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور ایسے کردار والے لوگ جو ہیں وہ پکے مومن ہیں، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش ہے، رزق کریم ہے، اور بلند درجات کی بشارت ہے. آیت نمبر 6 دیکھیں گے تو آیت نمبر 6 سے لے کر 10 تک اس میں ہمیں غزوہ بدر سے پہلے کے جو واقعات ہیں نا وہ نظر آتے ہیں. یہاں پہ اب ہم دیکھیں گے کہ یہ جو بدر کی جنگ ہوئی تھی اس سے پہلے، ٹھیک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اطلاع دی گئی تھی کہ قریش کا ایک جو تجارتی قافلہ ہے جس کے ساتھ صرف اور صرف 50 کے قریب یا 50 یا 100 کے قریب جو ہیں وہ اتنے لوگ ہیں جو کہ اس کی حفاظت کر رہے ہیں. اب یہ جو قافلہ تھا یہ ایک بہت بڑا قافلہ تھا، اس کے اندر 50,000 دینار کے سینکڑوں کے حساب سے اونٹ تھے جو کہ سامان کے ساتھ لدے ہوئے تھے. اب یہ جو ایک سائڈ سے یہ قافلہ آ رہا تھا اور دوسری سائڈ سے قریش کا ایک بالکل ایک جیسے کہتے ہیں جنگی ایک قافلہ آ رہا تھا، بالکل وہ اپنے ساز و سامان سے بالکل لیس ہو کے وہ قافلہ آ رہا تھا. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ تمہیں ان دونوں میں سے کسی ایک طرف فتح دی جائے گی. تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ بتاؤ کس طرف جانا چاہتے ہو. تو جو عام مسلمان تھے تو ان کا یہ ماننا تھا کہ بھئی ہمیں جو ہے وہ پہلے جو ہے وہ تجارتی قافلے کی طرف جانا چاہیے، کیونکہ اس کے ساتھ تو انہیں معلوم تھا کہ مطلب بہت کم لوگ ہیں جو کہ اس قافلے کی حفاظت کر رہے ہیں. جبکہ اگر یہ جو لشکر ہے جس کی طرف جو جنگ کے لیے آ رہا ہے اگر اس کی طرف جائیں گے تو پھر ہمارے پاس اتنا جو ہے وہ طاقت نہیں ہے، یا ہمارے پاس اتنے لوگ نہیں ہیں، یا ہمارے اندر اتنا مطلب ابھی نہیں ہے اسٹیمنا کہ ہم ان کا مقابلہ کر سکیں. تو میجورٹی جو تھے وہ یہی چاہ رہے تھے کہ پہلے جو ہے وہ قافلے کی طرف جایا جائے، وہاں سے بہت زیادہ سامان جو ہے وہ مال غنیمت بھی حاصل ہو جائے گا، تو پھر جو ہے وہ ہم دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکیں گے. لیکن اس کے برعکس اب اللہ کیا چاہتا ہے، میٹر تو یہ کرتا ہے نا. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ آپ کا جو ہے وہ لشکر کے ساتھ مقابلہ ہو، اور آپ جو ہے وہ شکست دے کر یہ بات تاکہ یہ ثابت ہو جائے، کلیئر ہو جائے کہ اگر جو اللہ تعالیٰ کی مدد اگر نہ ہو یا اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر جو ہے کوئی بھی فتح ہے وہ نہیں حاصل کی جا سکتی. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کلیئر کر دیا اس بات کو کہ یہ جو مارکا ہے نا اس سے حق اور باطل کا جو ہے وہ اس سے واضح ہو جائے گا کہ کون حق پہ ہے، کون باطل، کون جو ہے وہ باطل ہے. تو جب مارکا ہوگا تو اس سے یہ چیز بالکل کلیئر ہو کے کھل کے سب کے سامنے آ جائے گی، کیونکہ قریش مکہ بھی تو اپنے آپ کو حق پہ جو تھا وہ سمجھتے تھے نا. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے زیادہ پریفر یہ کیا کہ پہلے جو ہے وہ لشکر کے ساتھ مقابلہ ہو جائے تاکہ حق جو ہے وہ واضح ہو جائے اور باطل جو ہے، حق اور باطل دونوں واضح ہو جائیں. تو یہ جو پہلا رکوع ہے اس میں ہمیں یہ ساری بات پتہ چلتی ہے. دوسرا جو رکوع ہے آیت نمبر 11 سے لے کر 19 تک، اب اس میں جو جنگ سے پہلے والی جو رات ہے، ٹھیک ہے،
उसका जिक्र किया गया कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने जो है वो जंग से एक रात पहले अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बहुत अच्छी नींद जो थी वो अनायत की, ठीक है। और इसके साथ फिर अल्लाह ताला ने अब ये नींद के साथ बारिश भी होगी, उनको पानी भी मिल गया। फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों की मदद का भी जो है वो उसका भी जिक्र किया कि फरिश्तों के जरिए से भी उनकी मदद की जाएगी। फिर इसी के साथ साथ जो है वो मुसलमानों के जितने भी उनको ये चीज फील हो रही थी ना कि उनके पास असबाब बहुत कम है, मतलब उनके पास लड़ने के लिए जो सामान है वो बहुत कम है, तो ये ना हो कि उन्हें शिकस्त हो जाए। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने वही चीज जो है वो यहाँ पे बताई है कि बावजूद किल्लत के, बावजूद कमी के भी जो है किस तरह से अल्लाह ताला की मदद और नुसरत की वजह से जो है वो फतह जो है वो नसीब हुई। अब इसी रुकू की आयत नंबर 15 में भी जो है वो हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इतनी सारी अनायात तो की, लेकिन उसके साथ अल्लाह ताला ने एक ये भी हुक्म दिया कि जब कुफार के साथ जंग हो जाएगी तो जंग की सूरत में फिर हर गिर्द भी किसी ने भी पीठ दिखाकर नहीं भागना है, और अगर जो भी जंग के दौरान अगर पीठ दिखा के वो भाग जाएगा, बुज़दिली का मुजाहिरा करेगा, तो फिर उसके ऊपर जो जहन्नम है वो वाजिब हो जाएगी, उसका ठिकाना जो होगा वो जहन्नम होगा। तो यहाँ पे पता चलता है कि अल्लाह ताला ने बताया कि किस किस तरह से अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद की, और यहाँ पे ये बात भी वाज़ेह हो जाती है कि अल्लाह ताला की जो मदद होती है वो हमेशा से अहले ईमान के साथ होती है, लेकिन उस मदद के लिए अल्लाह ताला ने शर्त क्या रखी कि हमेशा जो है वो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करनी है, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के ऊपर सर तस्लीम हम करना है। आगे देखिए आयत नंबर 21 में जो है वो अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन की मिसाल दी है कि मुनाफिकीन की तरह नहीं हो जाना है कि जो ये बात कहते हैं कि हमने सुन लिया, लेकिन हकीकत में वो लोग सुनते नहीं हैं। तो ऐसे लोगों की जो मिसाल है वो अल्लाह ताला ने किस तरह से दी कि बदतरीन चौपाहे, यानी कि अल्लाह ताला ने उनकी मिसाल जो है वो जानवर के साथ जो है वो बदतरीन जानवर के साथ दी है। और यहाँ पे जो तीसरा रुकू है हमारा, उसमें आयत जो है वो आयत नंबर 20 से लेकर 28 तक है। अब इस रुकू में ये बताया जा रहा है कि हमेशा जो है वो अल्लाह और उसके रसूल की पुकार के ऊपर, उनकी दावत के ऊपर लब्बैक कहना है, ठीक है, और उनके हर हुक्म के ऊपर अमल करना है। ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों के ऊपर मोहर कर दे और फिर उसके बाद तुम हर किस्म की नेकी से महरूम हो जाओ। तो इस रुकू में ये भी हमें जो है वो एक नसीहत और अल्लाह ताला की तरफ से मिलती है आयत नंबर 27 में कि अल्लाह और उसके रसूल के साथ खयानत ना की जाए। यहाँ पे अल्लाह ताला ने बताया कि तुम्हारी जान और तुम्हारे माल जो है वो अल्लाह ताला की अमानत है, तो इस अमानत को अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक लगाओ। आयत नंबर 28 में अल्लाह ताला ने बताया कि माल और औलाद जो है वो फितना है, लेकिन अच्छी चीजों का अजर जो है वो अल्लाह ताला के पास है। अगला जो रुकू है रुकू नंबर 4, आखिरी रुकू है हमारा इस पारे का। इसमें आयत है आयत नंबर 29 से 37 तक, और इसमें अल्लाह ताला ने बताया कि अगर तो तुम तकवा की रवश पे रहोगे, अगर तो तुम तकवा पे रहोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें हर मार्के में, हक व बातिल का जो भी मार्का होगा उसमें अल्लाह ताला तुम्हें कामयाबी इनायत करेंगे और तुम्हारे गुनाह जितने भी हैं वो अल्लाह ताला माफ फरमा देगा। तो यहाँ पे जैसा कि हम देखते हैं कि ये जो मुशरिकीन मक्का थे वो हक का रास्ता रोकने के लिए अपना खूब माल खर्च कर रहे थे। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने जो है वो इस बात का ये बताया कि ये जो माल खर्च कर रहे हैं ये अनकरीब उनके लिए हसरत बन जाएगा और वो दुनिया में भी जलील होंगे और रोज़े क़यामत भी वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में डाल दिए जाएंगे। आयत नंबर 32 में अगर देखें तो अल्लाह ताला ने बताया कि मुशरिकीन का ये जो चैलेंज था, ठीक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि अगर वो वाकई अल्लाह ताला के नबी हैं तो, और ये जो कुरान है ये वाकई अगर अल्लाह ताला की तरफ से है तो जाहिर है अब हम इन दोनों ही चीजों को एक्सेप्ट नहीं कर रहे, ना वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक्सेप्ट कर रहे थे एज ए नबी और ना ही वो कुरान को एक्सेप्ट कर रहे थे ना। तो उन्होंने जो है वो एक चैलेंज किया कि अगर वाकई आप अल्लाह ताला की तरफ से हैं तो फिर हम पर आसमान से कोई पत्थर क्यों नहीं अल्लाह ताला बरसाता है, या फिर हमें कोई और अजाब क्यों नहीं देता कि हम इतनी नाफरमानी कर रहे हैं तो अल्लाह ताला जो है वो हमें अजाब नहीं दे रहा है, जबकि आप हमें अजाब के बारे की भी जो है वो एक पेशन गोई कर रहे हैं।
تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس چیلنج کا جواب یہ دیا آیت نمبر 33 میں کہ جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے درمیان موجود ہیں تو ان کے اوپر عذاب نہیں آئے گا. آیت نمبر 34 میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ یہ لوگ اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ یہ کعبہ کے متولی ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ کعبہ سے جو ہے وہ ان کا حق ہے، اور اس کے باوجود جو ہے انہوں نے مسلمانوں کو جو ہے وہ اس سے روکا، مسجد حرام میں آنے سے روکا. اور اگر ان کو یہ دیکھا جائے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نمازیں پڑھتے ہیں تو ان کی تو نمازیں بھی ایسی ہوتی ہیں کہ ان نمازوں میں یہ لوگ صرف تالیاں بجاتے ہیں اور سیٹیاں بجاتے ہیں. مطلب یہ ان کی نمازیں ہیں کہ یہ اپنی نمازوں میں تالیاں بجاتے ہیں، سیٹیاں بجاتے ہیں اور مسلمانوں کے خلاف ہی اپنا مال خرچ کر رہے ہیں. اور وہ کس لیے خرچ کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو یہ روکیں، مسلمانوں کو یہ تکلیف پہنچائیں. تو یہ جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں یہ ان کے لیے باعث حسرت ہوگا، اور آخرت میں انہیں وہ چاہے جہاں پہ بھی ہوں یہ مشرکین انہیں ہر جگہ سے گھیر کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو یہاں پہ ضرور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں جو حقیقی مومن ہے، ٹھیک ہے، تو ہمیں اس کا فہم عطا کریں اور ہمیں ہمارا جو مال ہے اس کو صحیح طور پہ صحیح معنوں میں جہاں پہ اس کو خرچ کرنا چاہیے یا جہاں پہ خرچ کرنے کا اللہ تعالیٰ کے پاس ریوارڈ ہے، ہمیں وہ والی چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ وہ فہم عنایت کریں کہ ہم اپنے مال کو صحیح جگہ پہ خرچ کر سکیں. اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ ایک چیز ہمیں یہ بھی نظر آتی ہے کہ یہ جس طرح سے منافقین کی ایک مثال اللہ تعالیٰ نے دی ہے نا، کہ یہ لوگ کہتے تو ہیں کہ ہم نے سنا لیکن حقیقت میں یہ سنتے نہیں ہیں. تو یہاں پہ ضرور ہمیں یہ اپنا انالیسس کرنا چاہیے کہ منافقین کہنے کو تو مسلمان ہے، ٹھیک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی مثال کس طرح سے دی، بدترین چوپائے سے، یعنی کہ بدترین جانور. تو یہ جو ساری یہ جو روش ہے، یہ جو سارے کام ہیں، ان سب سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچا کے رکھے، ہمیں دین کا صحیح فہم عطا کرے، اور شیطان کے جو وسوسے ہیں یا جو شیطان کی چالیں ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے بچا کے رکھے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم ونفعنی وإیاکم مما فیہ من الآیات وذکر الحکیم وتقبل منی ومنکم تلاوتہ انہ هو الغفور الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.